इंशाल्लाह 20 साल के बाद शादी करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। एक आदमी ने शादी की, आपकी शादी होगी नहीं, कोई बेटी नहीं देगा, इतना बूढ़ा को कोई बेटी नहीं देता है। ध्यान दीजिएगा, बहुत खूबसूरत मुताला आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा। हमारे नबी ने अपनी बेटी को ना, हमारे नबी ने दुल्हन को क्या पैगाम दिया, इसको सुनिएगा बहुत तेजी के साथ, सिर्फ 2-3 मिनट में पैगाम निकल जाएगा। ध्यान से सुन लीजिएगा, ये कामयाब हो जाएगा। दुल्हन के लिए हो रहा है, बच्चे की शादी हो रही है, उसके लिए दुआ कीजिए, अल्लाह उसको मोहब्बत अता फरमाए, राज भाग दे। वो दुल्हा भी सोचता होगा कि मुझे तो दुल्हन को जल्दी से लेकर के जाना था, ये कहाँ से मुर्गी कबाब में हड्डी बन गया है। ध्यान दीजिएगा, जल्दी से फारिग करना है, उसको इंतजार है कि जल्दी से ये बला टल जाए। ध्यान दीजिएगा, हमारे नबी ने एक दुल्हन से कहा, देखो तुम्हारा जो ये शौहर है, तुम्हारे लिए जन्नत है, तुम्हारे लिए जहन्नम है। दुल्हन से कहा अल्लाह के रसूल ने, ये जो तुम्हारा शौहर है, फ़इन्नमा हुआ जन्नतुक व नारुक, तुम्हारे लिए जन्नत है, तुम्हारे लिए जहन्नम है। उस औरत ने कहा या रसूल अल्लाह कैसे? कहा अगर तुमने इसकी खिदमत की तो इस खिदमत से तुम जन्नत पहुंच जाओगी, अगर तुमने इसकी खिदमत में कोताही की तो सीधे जहन्नम जाओगी। उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा एक दुल्हन को पैगाम देती है कि बेटी, आखिरी मंजिल तुम्हारी यह है कि तुम जब दुनिया छोड़ करके जाओ, तुम्हारा शौहर तुमसे खुश रहे। अगर तुम्हारा शौहर तुमसे खुश है तो दुनिया छोड़ करके जाती है, तो बेटी तुम्हारे और जन्नत के दरमियान में कोई रोक नहीं है, जन्नत पक्की है। चौथा पैगाम आपको देने के लिए जा रहा, बाप ने रुखसती के मौके से बेटी को बुलाया, कान में एक नसीहत की कि बेटी ये दुनिया की तकलीफ चंद दिन की है, शौहर को खुश रखना। अगर शौहर खुश रहेगा तो रास्ते का हर कांटा फूल बन जाएगा, हर पत्थर पानी बन जाएगा। एक खूबसूरत रुखसती के मौके से आप इसको ध्यान में रखिएगा, कल आपकी बेटी भी रुखसत होगी और आपको ये नसीहत काम आएगी। बाप ने बेटी को नसीहत किया, बेटी ससुराल जा रही हो, गुस्सा मत दिखाना, गुरूर मत दिखाना, ये गुरूर और गुस्सा तलाक की चाबी है। दूसरी नसीहत बाप ने किया कि बेटी तू घर ससुराल जा रही है, डांट डपट मत करना, वरना शौहर को तुमसे दुश्मनी हो जाए। बाप की तीसरी नसीहत जरा गौर से सुनिएगा, बेटी सुरमा आंख में लगाना ये सबसे बड़ी जीनत है, वजू करना ये सबसे बड़ी खुशबू है। इमाम गजाली फरमाते हैं कि बेटी जब ससुराल जाओ तो शौहर के खाने और सोने के वक्त का लिहाज रखना। जब आदमी को वक्त पर खाना नहीं मिलता है तो पेट में भूख की आग लगती है, जब आदमी की नींद पूरी नहीं होती तो उसे गुस्सा ज्यादा आता है। बेटी शौहर के राज को राज रखना, फाश मत करना। एक खूबसूरत नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। बेटी ससुराल जा रही है, बाप ने कहा कि बेटी मैके की लाज रखना, माँ के दूध को बदनाम मत करना। ससुराल तो जा रही हो, माँ बाप की इज्जत पर पानी न फिर जाए, सास ससुर की इज्जत पर पानी न फिर जाए। आखिरी नमूना आपको देने के लिए जा रहा हूं। पहली रात है, दूल्हा एक जगह है, दुल्हन एक जगह है। पहली मुलाकात में दूल्हा ने क्या नसीहत दुल्हन को किया है वो मैं आपको सुना रहा। इंशाल्लाह शादी करेंगे, हाथ उठाइए, भाग करके शादी करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। एक आदमी ने हाथ उठाया और अल्हम्दुलिल्लाह वो पहले ही सर से गंजा है। ध्यान दीजिएगा, क्या कहा कि बेटी ससुराल जाओगे। देखिए बड़े बड़ी से भूल हो सकती है, आप लोग इसको मत, अगर मैं भी आपके पास बैठा रहता और यहां से सवाल होता तो मैं भी मिस कर जाता, जल्दी में पूछा जाता है, इसमें रुसवाई की कोई बात नहीं, जिल्लत की कोई बात नहीं। नसीहत देखिए, दूल्हा है, दुल्हन एक जगह जमा है, तो दूल्हा ने दुल्हन से कहा कि देखो हमारी गाड़ी तुम्हारी गाड़ी कैसे चलेगी, जब मुझसे गलती हो जाए तो मुझको माफ कर देना, दिल में मत रखना, और जब मैं गुस्से में रहूं तो खामोश हो जाना। जब तुमसे गलती हो जाए इकरार कर लेना, गलती नहीं भी हो वादा कर लेना। आगे तीसरी नसीहत किया कि मिले तो शुक्र करना, नहीं मिले तो सब्र कर लेना, शिकवे शिकायत मत करना, वरना हमसे तुमसे मोहब्बत खत्म हो जाएगी। जिंदा क्यों खाने यूसुफ से जुलेखा निकले, मर के उस घर से भी, मर के उस घर से तमन्ना थी जनाजा निकले।
غیر دیکھے تیری دیکھی ہوئی صورت میری، یہ گوارا نہ کرے گی کبھی غیرت میری، جس کا جو بھی حق ہو تو اس کا ادا کرنا ضرور، خدمت شوہر بہر حالت بجا لانا ضرور، تو سمجھتی ہے کہ ہے خاوند کا کیا مرتبہ، نار دوزخ کی سزا ہے وہ اگر نہ خوش رہا، شوہر و زوجہ کے خوش رہنے کا جنت نام ہے، یاد رکھیے سنت پیغمبر اسلام ہے، ماں سے بڑھ کر ساس ہے اور باپ سے بڑھ کر سسر، ان کی خدمت اور اطاعت کرتی رہنا عمر بھر، ان کی خدمت اور اطاعت کرتی رہنا عمر بھر۔ پسند آیا تو سبحان اللہ کون بولے گا؟ آنے والے کچھ ہوا ہے کچھ باقی ہے، آنے والے ذرا دھیان دیجیے گا۔ دوسرا نمونہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں، اس کو دھیان سے سنیے گا، دھیان سے سنیے گا۔ دلہن کے واسطے نمونہ آ رہا ہے، دلہن کے واسطے نمونہ آ رہا ہے، اس کو دھیان سے سنیے گا۔ ماں نے بیٹی کو کتنی پیاری نصیحت کیا ہے، اس کو دھیان سے سنیے گا، بہت خوبصورت، یہ پورے جلسے کا خلاصہ جو آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، آپ سنیں گے انشاءاللہ؟ سر سے نکال دیں گے ہاتھ رہیے انشاءاللہ، ٹھیک ٹھاک جا رہا، اس کے بعد تو آپ کو پھانسی ہی چڑھائی جائے گی۔ ذرا دھیان دیجیے گا، ماں نے بیٹی سے کہا کہ بیٹی جب تو سسرال جانا تو زمین بن جانا، تمہارا شوہر تمہارے لیے آسمان بن جائے گا۔ بیٹی جب سسرال جانا تو شوہر کے لیے بستر بن جانا، وہ تمہارے لیے ستون بن جائے گا۔ تیسری نصیحت باپ نے کیا ہے، بیٹی میں کیسے سسرال جا رہی ہو، رانی مت بننا، نوکرانی بن جانا، تمہارا شوہر تمہارے لیے نوکر بن جائے گا۔ چوتھی نصیحت کو ذرا دھیان سے سنیے، ماں نے کہا کہ بیٹی شوہر کے ساتھ ہمیشہ گھومنے پھرنے کے لیے باہر مت نکلنا، ورنہ اس کو تم سے دشمنی ہو جائے گی۔ بیٹی شوہر سے دور دور بھی مت رہنا، ورنہ وہ تم کو بھول جائے گا۔ جب شوہر قریب کرے تو اور قریب ہو جانا، شوہر کی ناک کی حفاظت کرنا، آنکھ کی حفاظت کرنا، کان کی حفاظت کرنا۔ اب بیٹی نے پوچھا کہ اماں ناک کی حفاظت کیسے ہوگی، کان کی حفاظت کیسے ہوگی، آنکھ کی حفاظت کیسے ہوگی؟ تو ماں نے کتنا پیارا جواب دیا، بیٹی تمہارے گناہ کی بدبو تمہارے شوہر کی ناک میں نہ پہنچے، یہ ناک کی حفاظت ہے۔ تمہاری گالی تمہارے شوہر کے کان میں نہ پہنچے، یہ کان کی حفاظت ہے۔ میلی کچیلی سڑیل مریل مت رہنا، بن سور کر کے رہنا، تاکہ شوہر جب تم کو دیکھے اس کا دل بھی خوش ہو، آنکھ بھی ٹھنڈی ہو۔ آخری نصیحت کی کہ بیٹی اگر تم اس کی پابندی کرو گی تو تمہارا چھوٹا سا گھر جو پھوس کا گھر ہے وہ جنت کے مشابہ ہو جائے گا۔ تم پر خدا کی خیر ہو، اب تم متاع غیر ہو، بیٹی یہی دستور ہے، ہر ماں باپ مجبور ہے، یہ صحن یہ گھر چھوڑ کر جاتی ہو تم اب اور گھر، سیرت و عصمت تیرے زیور رہے، خندہ زن باہم تیرے تیور رہے، سیرت و عصمت تیرے زیور رہے، خندہ زن باہم تیرے تیور رہے، خوش تیری نندیں اور بھابیاں رہے، خوش تیری نندیں اور بھابیاں رہے، دل میں ساری باتیں
رکھ لے الوداع الوداع جان مادر الوداع الوداع جان مادر الوداع تو سمجھنا ان کی عزت شان کو توڑنا ہرگز نہ ان کے مان کو تو سمجھنا ان کی عزت شان کو۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایس بی میڈیا یوٹیوب چینل۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کامنٹ میں ضرور پیش کریں۔ تو ہمیں بتائیں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو کیسا لگا۔ اگر پسند آ جائے تو چینل کو سبسکرائب کر کے میرا حوصلہ افزائی فرمائیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔